चलने का हमें हुक्म नहीं दिया गया, हमें सुन्नत पे चलने का हुक्म दिया गया। सुन्नत और चीज है, हदीस और चीज है। सुन्नत और हदीस अलग अलग चीज है। नबी फरमाते हैं मन तमस्सक बि सुन्नती इंदा फसादे उम्मती फलहु अजरो मिअते शहीद। फसादे उम्मत के वक्त जो मेरी सुन्नत से तमस्सुक करेगा, मेरी सुन्नत को पकड़ेगा, उसे 100 शहीदों का सवाब है। नबी ने सुन्नत पे चलने का हुक्म दिया, हदीस पे चलने का हुक्म नहीं दिया। अगर वाकई में तुम्हारे दम में दम है, तकरीर के बाद मैं निकलूंगा नहीं, रात में 4 बजे तक रुकूंगा चीता कैंप में। जिस भी गैर मुकल्लिद की मां ने जना हो, सामने आकर साबित कर दो कि तुम्हारी जमात का नाम हदीस से साबित है, सही नहीं, हसन नहीं, मरफू नहीं, लंगड़ी लूली हदीस से तुम अपना अहले हदीस होना साबित करो। नबी ने अपनी जमात को अहले हदीस कहा हो? नहीं। नबी ने फरमाया जब मेरी उम्मत में 73 फिरके होंगे तो 72 जहन्नमी होंगे और एक जन्नती फिरका जिसका नाम अहले सुन्नत व जमात है। तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, उलमा अहले सुन्नत, उलमा अहले सुन्नत, जश्न ईद मिलादुन नबी, नारे तकबीर। हदीस का नाम लेकर नारे कम लगाएं, एक्चुअल में वक्त कम है। हजरात, हदीस का नाम लेकर खुदा की कसम धोखा दिया जा रहा है। नबी ने कहीं नहीं फरमाया हदीस पर अमल करो, हदीस पे अमल हो ही नहीं सकता। उसके लिए मेरी तकरीर आप यूट्यूब पर सुन ले। अभी इतना वक्त नहीं है कि सुन्नत और हदीस का फर्क मैं बताऊं, बस इतना समझ ले हदीस पर अमल नहीं हो सकता है। हदीस का नाम लेकर धोखा दिया जा रहा है। नबी ने फरमाया अहले सुन्नत व जमात, सुन्नत पे चलने वाले। सुन्नत कहते हैं नबी और सहाबा के वो तरीके जिस पर वो खुद चले और चलने का हुक्म दिया। आगे वह जमात लफ्ज है, यानी सहाबा के इजमाई फैसलों को मानने वाले, जिस पर सहाबा किराम जमा हुए। ये लोग कुरान हदीस पर चलते हैं। जैसे शिया सहाबा के दुश्मन है, वैसे ही गैर मुकल्लिद भी सहाबा के दुश्मन है। ये छुपे हुए राफजी हैं। सोचो हजरत उमर फारूक कौन है जिनके बारे में नबी कहते हैं मेरा उमर रास्ते से गुजर जाए तो शैतान अपना रास्ता बदल लेता है। उमर ने सहाबा को मदीने में 20 रकात तरावी बाजमात पढ़ाई। आज भी 1500 सालों से 20 रकात तरावी होती आ रही है। आज भी हरमे काबा में 20 रकात तरावी हो रही है। इसने तरावी को हाफ कर दिया। इसके बड़े भाई शिया ने साफ कर दिया यह भी सहाबी का दुश्मन है, वो भी सहाबी का दुश्मन है। हजरत उमर ने फरमाया जिसने बीवी को 3 तलाक दिया, बीवी उसके निकाह से हमेशा के लिए निकल गई। न इस फैसले को ये मानता है, न इस फैसले को शिया मानता है। हजरत उस्मान ने जुमा की एक अजान बढ़वा दी, न इसे शिया मानता है, न गैर मुकल्लिद मानते हैं। नबी फरमाते हैं अलैकुम बिसुन्नती व सुन्नती खुलफाइर राशिदीन, तुम पर लाजिम है कि मेरी सुन्नत और मेरे हिदायत याफ्ता सहाबा की सुन्नत पर चलो। नबी ने सहाबा की सुन्नत पर चलने का हुक्म दिया। ये नहीं चलते, सहाबा को नहीं मानते, तरावी 20 नहीं पढ़ते। साहब इनका तो पूरा दीन ही डिस्काउंट वाला, आसानी आसानी, डिस्काउंट डिस्काउंट पे डिस्काउंट। अच्छा एक बात बताओ, सही सही बताओ, हवा निकलने के बाद वजू करते कि नहीं आप लोग? ये बोलते हैं जब तक बम की तरह ना फूटे वजू नहीं टूटता। चलता? पूछो इनसे कितना डिस्काउंट। हम लोग औरतों को कहते हैं मजार पे जाना मना, ये मस्जिद में लेकर आते। हम लोग सुन्नत और नफल पढ़ने पर जोर देते हैं, ये बोलते टोपी भी जरूरी नहीं है। मैं तो बोलता हूँ पजामा भी जरूरी नहीं है। सही बुखारी की हदीस है, आज टाइम नहीं है, बाद में बताऊंगा। दुआ नहीं मांगते, कुछ लोग ज्यादा एडवांस होते ऐसे मांगते, मुझे मत दे, पीछे वाले को दे। कुछ लोग ऐसे मांगते, देना है तो दे, नहीं तो मत दे। ओवर स्मार्ट, ज्यादा क्वालिफाइड, पढ़े लिखे क्रीम लोग। कौन? डॉक्टर जोकर नाइक के फॉलोअर्स, कुरान हदीस समझने वाले। तुमको कुरान हदीस की हवा भी लगी, डिस्काउंट। अच्छा कुर्बानी का मसला, बड़े जानवर में 7 हिस्से, छोटे में 1, इन्होंने और डिस्काउंट दे दिया। पूरे घर की तरफ से 1 मुर्गी कर दो हो जाती। अब मुर्गी तो गनीमत थी, आगे और फतवा निकाला, बोले अंडे की कुर्बानी भी हो जाती। अब इनसे पूछो अंडे का मुंह किधर करना, बाद में उसमें 3 हिस्से कैसे करना, भुर्जी बना के बांटना।
फुल डिस्काउंट, और लोग डिस्काउंट देख देख के भाग रहे हैं। कितनी आसानी है, कितनी छूट है। लेकिन जब आखिरत में ठुकाई होगी ना, जब समझ में आएगा। खुजली का पेशेंट देखा, खुजाते टाइम कितना मजा आता। सामने कौन खड़ा है, कलेक्टर नहीं मालूम, खुजा रहा है। हवलदार खड़ा है, अरे छोड़ना, खुजा रहा है। कैसा लगता, बेटी की बारात आ रही है, और बाद में जब खून निकलता तो बेटी की बारात वापस जा रही। आज मजा आ रहा डिस्काउंट देखकर, आसानियां देखकर। खुदा की कसम, जब कयामत के मैदान में पोल खुलेगा तो इतनी बुरी ठुकाई होगी कि भागने के लिए जगह नहीं रहेगी। यार ये टॉपिक लंबा हो जाएगा, मैं मुख्तसरन ये बता दूं। जी, एक साहब मुझे मिले दिल्ली एयरपोर्ट पे, बोले मौलाना मान लो, बोले तरावी 8 ही है। मौला देख भाई, अभी मैंने बोर्डिंग पास लिया, तूने बोर्डिंग पास लिया, चुपचाप गेट पर चल, फ्लाइट में बात करते नहीं। बोले यही फैसला हो जाएगा। अबे मैंने कहा गदहुल लजी बेदाल के बूदम चौखट घामड़ मादरजाद यतीमुलाक, ये जगह है मुनाजरा करने की? नहीं, बोले यही मुनाजरा होगा, तरावी तो 8 ही है। मैंने कहा चल तेरा फैसला कर देता हूं। ये पेन बहुत दूर मिलती है, ये 8 रुपए में आती। अभी ये साहब ने कहा कि नहीं 20 रुपए में आती। सब कहते हैं 8 में आ रही है, ये अकेले कह रहे हैं 20 में आ रही। अब आपको लेने जाना हो, दूर मिलती है, कितने रुपए लेके जाते? बोलो, आप लोगों के मुंह में जबान है ना, 20 लेके जाएंगे। जाहिर सी बात, 20 में मिलती है। जाहिर सी बात है, आदमी वापस नहीं आएगा, एहतियातन 20 रुपए लेकर जाएंगे। अब उनसे मैंने कहा चल कयामत के मैदान में सब अल्लाह के हुजूर जमा होंगे, दुनिया खत्म हो जाएगी। तरावी अगर 8 निकली तो तू खुश हो जाना, हम लोग कौन सा घाटे में, हम लोग कितना लेकर गए? बोलेंगे अल्लाह से 8 तरावी के ले 12 को नफल कर दे। लेकिन 20 ही निकले बाद फिर क्या करता? आता वापस। फजीलतुल शेख चिल्ली, सिफली, सेल्फी, सलफी बोलते हैं लोग। ये लोग सलफी नहीं, सेल्फी है। आजकल सेल्फी का जमाना है, और सेल्फी भी नहीं है, सिफली है, जादू टोना। तो सुनिए, ये लोग कुरान हदीस पर चलने का दावा करते हैं। खुदा की कसम, न ये कुरान पर चलते हैं न हदीस पर चलते हैं। ये अंग्रेजी मुजतहिद, विक्टोरियन मुजतहिद कुरान जगह जगह कह रहा है सिरातल लदीना अनअमता अलैहिम, ऐ अल्लाह उनका रास्ता चला जिन पर तूने इनाम किया। अइम्मा मुजतहिदीन पर अल्लाह का इनाम है। ये लोग तकलीद से रोकते हैं। कुरान कहता है अतीउल्लाह व अतीउर रसूल व उलिल अम्र मिनकुम, अम्र वालों की बात सुनो। ये उससे कौम को रोक रहे हैं, कुरान की मुखालिफत कर रहे हैं। और ये भी बता दूं कि ये हदीस की भी नहीं मानते। अब आइए सही बुखारी की तरफ। हदीस में सबसे बड़ी किताब कौन सी है? इसके लिखने वाले इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह, जिनकी पैदाइश हिजरी 13 शव्वाल हिजरी 194 में हुई, बुखारा की सरजमीन पर। बचपन में आंखें चली गई। इनके माँ ने रो रो के दुआ की। हजरत इब्राहिम इनके माँ के ख्वाब में आए, अल्लाह ने उन्हें आंखें अता फरमा दी। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ताला अलैह फिर मक्कतुल मुकर्रमा गए अपनी माँ के साथ, और वहीं रुके रहे। तलबे इल्म में आपने दुनिया के कई मुल्कों का सफ़र किया। फिर आपको ख्याल आया क्यों ना एक ऐसी किताब लिखूं जिसके अंदर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अक्सर सही बातें हों। इमाम बुखारी को 6 लाख हदीसें याद थी, लेकिन इमाम बुखारी ने उसमें से ओनली 9082 हदीसों को चुना और 16 साल में एक किताब लिखी जिसका नाम है अल जामिउस सही, जिसको सही बुखारी कहते हैं। आपने मक्कतुल मुकर्रमा में और रोज़े रसूल के पास बैठकर इसके अबवाब बांधे, इसे लिखा। हर हदीस को लिखने से पहले इमाम बुखारी एक मर्तबा गुस्ल करते, 2 रकात नफल नमाज पढ़ते, फिर इस्तिखारा करते। जब इस्तिखारा में इशारा हो जाता लिखो, तो आप इसे लिखते। यही वजह है कि एक बुजुर्ग के ख्वाब में अल्लाह के रसूल आए, फरमाया क्या तू मेरी किताब नहीं पढ़ता? उस बुजुर्ग ने कहा या रसूल अल्लाह, आपकी किताब कौन सी है? सरकार ने फरमाया सही बुखारी मेरी किताब है। वो इमाम बुखारी को अल्लाह ने मर्तबा अता फरमाया कि रोज़े रसूल के पास बैठकर 16 साल में आपने 9082 हदीसों का मजमा अल जामिउस सही के नाम से तरतीब दिया। इमाम बुखारी, अब ये भी सुन लीजिए, सही बुखारी में 300 से ज्यादा रावी कूफा के हैं। कौन से शहर के हैं? ये लोग कहते हैं ना कि आप तो कूफियों की तकलीद करते हैं, कूफियों का भरोसा नहीं।
یہ کوفی نماز ہے۔ ابے بے عقلو، کوفیوں کی حدیث پڑھے بغیر تم محدث نہیں بن سکتے ہو۔ امام بخاری کہتے ہیں حدیث سیکھنے کے لیے میں نے کئی ملکوں کا سفر کیا، لیکن کوفہ میں کتنی بار گیا مجھے یاد نہیں ہے۔ امام بخاری کے 310 شیوخ اور اساتذہ تھے، جس میں سے 250 استاد امام بخاری کے کوفہ کے رہنے والے تھے۔ کوفہ وہ سرزمین ہے جہاں 1500 صحابہ تشریف لائے، جس کی بنیاد ہجری 17 میں حضرت عمر فاروق کے حکم پر حضرت سعد بن ابی وقاص نے رکھی۔ جس شہر کی بنیاد کوفہ وہ شہر ہے جہاں عبداللہ ابن مسعود نے پوری زندگی علم قرآن و حدیث کی خدمت کی۔ حضرت علی نے جسے اپنا دارالخلافت بنایا، جہاں 1500 صحابہ تشریف لائے۔ امام بخاری نے اپنی بخاری میں اکثر حدیثیں کوفیوں سے لی ہے۔ اگر کوفیوں کا بھروسہ نہیں ہے تو بخاری پڑھنا چھوڑ دو۔ کیا بات؟ اور ایک مزے کی بات بتاؤں، بخاری کی آخری حدیث کون سی ہے؟ آپ کو کیسے پتا رہے گا؟ کلیمتان حبیبتان، بخاری کی جو آخری حدیث ہے، 2 کلمے جو ہلکے ہیں زبان پر، بھاری ہے میزان پر۔ اس حدیث کے جتنے راوی ہیں سب کے سب کوفہ کے ہیں۔ غور کیجئے، امام بخاری نے بخاری میں جو آخری حدیث لکھی ہے اس میں تمام راوی کوفہ کے ہیں۔ امام بخاری نے بتا دیا دین میں آخری بات جو حجت کے طور پر مانی جائے گی وہ کوفہ والوں کی ہوگی۔ الحمدللہ کوفہ والوں کو یہ علمی حیثیت حاصل ہے۔ بہرحال امام بخاری نے صحیح بخاری کو ترتیب دیا۔ اللہ نے یہ مقام عطا فرمایا بخاری کو کہ تمام مکاتب فکر کے لوگ اسے قرآن کے بعد سب سے بڑی کتاب مانتے ہیں۔ تمام مکاتب فکر سے مراد اہل حدیث بھی، اور عقل کے اندھے، شکل کے گندے، دیو کے بندے وہ بھی، اہل سنت و جماعت بریلوی بھی، سب اسے قرآن کے بعد بڑی مانتے ہیں۔ اب یہ بخاری امام بخاری نے لکھی، لیکن ایک مزے کی بات بتاؤں، اتنے بڑے محدث امام بخاری تقلید کرتے تھے کس کی؟ امام شافعی کی۔ 4 امام ہے نا بھائی، امام شافعی کی۔ علامہ تاج الدین سبکی رحمہ اللہ نے الطبقات الشافعیہ میں، اور حضرت شاہ ولی اللہ نے الانصاف میں، اور غیر مقلدوں کے عالم مولانا نواب صدیق حسن خان بھوپالی نے ابجد العلوم میں لکھا ہے کہ امام بخاری امام شافعی کے مقلد تھے۔ سوچو، جس نے اتنی بڑی کتاب لکھا اس نے بھی تقلید کا انکار نہیں کیا۔ یہ گھامر خالی بخاری کو الماری میں رکھتا ہے اور تقلید کا انکار کرتا ہے۔ کیا بات؟ سوچو، اس سے بڑا گھامڑ کوئی روئے زمین پر ہوگا کہ بخاری کو الماری میں رکھ کر تقلید کا انکار کرتا ہے۔ خیر، اللہ نے امام بخاری کو یہ فضیلت عطا فرمائی کہ جب آپ کا انتقال ہو گیا تو امام ابو عبداللہ شمس الدین الذہبی رحمہ اللہ اپنی کتاب سیر اعلام النبلاء میں لکھتے ہیں کہ ہجری 464 میں جب سمرقند میں قحط پڑ گیا، بارش نہیں ہو رہی تھی، تو لوگ امام بخاری کی قبر پہ حاضر ہوئے اور ان سے استشفاء کیا، ان سے گزارش کی اللہ کی بارگاہ میں ہمارے لیے دعا کرو۔ امام بخاری کے قبر پہ حاضری دی، اتنی بارش ہوئی کہ 7 دن تک لوگوں کا گھر سے نکلنا مشکل تھا۔ یہ رسول اللہ کے دین کی خدمت کا نتیجہ ہے کہ امام بخاری دنیا سے جا چکے ہیں، لیکن ان کی قبر سے دعائیں قبول ہو رہی ہے، اور یہ کہتا قبر پہ جانا شرک ہے۔ ابے جس کی بخاری کا تو حوالہ دیتا ہے اسی کی قبر پہ آج نہیں، آج سے 1000 سال پہلے لوگ حاضر ہو کر دعائیں کرتے تھے۔ سبحان اللہ۔ اچھا، بہت جلدی میں اور بتا دوں کہ یہ امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے بخاری لکھی۔ غیر مقلد کہتے ہیں ہم بخاری پر چلتے ہیں، قرآن اور صحیح حدیث پر چلتے ہیں، کہتے ہیں نا یہ لوگ۔ اب میں آپ کو بتاتا ہوں، یہ لوگ بخاری کی نہیں سنتے۔ بہت کم وقت ہے، اس کے اندر چند 62 حدیثوں کو میں نے 4 دن پہلے کلیکٹ کیا ہے۔ میری کتاب بھی آ رہی، بخاری اور غیر مقلد، کافی ضخیم کتاب ہے، جس میں نے ثابت کیا ہے کہ صحیح مرفوع حدیث کے خلاف یہ لوگ عمل کرتے ہیں۔ نمبر 1، امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے
صحیح بخاری میں ایک حدیث لکھی ہے، حضرت ابو ایوب انصاری کہتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کوئی شخص بھی پیشاب کے وقت استقبال قبلہ یعنی قبلے کی طرف منہ کرنا، وہ استدبار قبلہ یعنی قبلے کی طرف پیٹھ نہ کرے، یہ صحیح بخاری میں حدیث ہے۔ لیکن غیر مقلدوں کے امام و پیشوا مولانا وحید الزمان نزول الابرار میں لکھتے ہیں کہ قبلے کی طرف استنجا کرنا، قبلے کی طرف منہ کر کے استنجا کرنا مکروہ نہیں ہے، یعنی جائز ہے، کر سکتے ہیں۔ اور آج بھی بہت سے غیر مقلد اس حدیث کے خلاف کرتے ہیں۔ ایک جگہ تو انہوں نے مسجد کے پرانے استنجا خانے توڑوا کے تمام استنجا خانے کا منہ قبلے کی طرف کیا۔ جب ہم نے ان سے پوچھا تو کہنے لگے صاحب یہ سنت مردہ ہو گئی تھی، اسے معاذ اللہ ہم لوگ زندہ کر رہے ہیں۔ امام بخاری نے اسے لکھا اور یہ لوگ اس کے قائل نہیں ہیں۔ اور سنیے، جہاں تک امام بخاری کا تعلق ہے، صحیح بخاری کا، اس میں کئی حدیثیں ایسی ہیں جسے غیر مقلد نہیں مانتے۔ ہم مانتے یا نہیں مانتے یہ الگ مسئلہ ہے۔ یہ لوگ بخاری پہ چلنے کا دعویٰ کرتے ہیں لیکن امام بخاری کے نہیں سنتے۔ امام بخاری نے پہلی جلد میں ایک باب باندھا ہے، کون سا؟ جوتے پہن کر نماز پڑھنے کا باب۔ مولانا بیٹھے پوچھ لینا اور جا کر انہی کے یہاں دیکھ لینا۔ حضرت انس صحابی ہیں، ان سے کسی نے پوچھا کیا اللہ کے رسول جوتے پہن کر نماز پڑھتے تھے؟ آپ نے فرمایا ہاں، اللہ کے رسول جوتے پہن کر نماز پڑھتے تھے۔ لیکن کیا کوئی غیر مقلد آج جوتے پہن کر نماز پڑھتا ہے؟ نہیں پڑھتا۔ کیوں؟ آپ تو بخاری پر چلتے ہیں، پھر امام بخاری کے خلاف کیوں جا رہے ہیں؟ امام بخاری نے جوتے پہن کر نماز پڑھنے کے تعلق سے صحیح بخاری میں لکھا ہے۔ اتنا ہی نہیں، تم جھوٹ موٹ کے اہل حدیث ہو، تمہیں سچا اہل حدیث میں بناتا ہوں۔ صحیح بخاری میں ایک باب ہے البول قائما، کھڑے ہو کر پیشاب کرنا۔ امام بخاری نے ایک دو نہیں 4 حدیثیں بیان کی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کھڑے ہو کر استنجا کی۔ اب آپ اہل حدیث ہیں واقعی میں تو کھڑے ہو کر پیشاب کرو، کل سے بیٹھ کر استنجا مت کرنا، اس لیے کہ بیٹھ کر استنجا کرنے کی حدیث بخاری میں نہیں ہے، بخاری میں کھڑے رہ کر کرنے کی ہے اور ایک دم صحیح حدیث ہے۔ پھر آپ عمل کیوں نہیں کرتے؟ آپ تو اہل حدیث ہے نا۔ اب یہی سمجھو، کھڑے ہو کر پیشاب کرنا حدیث تو ہے، سنت نہیں۔ کیا بات؟ اب بیٹھ کر پیشاب کرنا کیا ہے؟ اور ہم لوگ کون ہیں؟ اہل سنت۔ تو ہم لوگ سنت پہ اسی لیے عمل کرتے ہیں، حدیث پر عمل نہیں کرتے۔ یہ حدیث ہے تو صحیح، عمل کے لائق نہیں ہے۔ پھر صحیح بخاری میں یہ حدیث بھی موجود ہے، رسول اللہ علیہ الصلاۃ والسلام نے بحالت نماز اپنی نواسی امامہ کو اپنی پیٹھ پر سوار کیا اور نماز ادا فرمائی۔ اگر تم غیر مقلد اہل حدیث ہو، حدیث پر چلتے ہو تو A1 کوالٹی کی کتاب ہے بخاری، اس میں ہے یہ حدیث، آپ لوگ اس پر عمل کیوں نہیں کرتے ہو؟ نہیں عمل کریں گے۔ اتنا ہی نہیں، اور سنیے، داڑھی کتنی رکھتے بھائی ہم لوگ؟ ایک مٹھی نا؟ یہ لوگ کتنی رکھتے ہیں؟ ناف سے نیچے۔ دیکھا کبھی آپ نے ایسے بے وقوف جانوروں کو؟ امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے صحیح بخاری میں یہ حدیث نقل کی ہے۔ حضرت عبداللہ ابن عمر کہتے ہیں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ داڑھی بڑھاؤ، مونچھوں کو کٹاؤ، اور پھر حج کے موقع پر، عمرے کے موقع پر عبداللہ ابن عمر نے اپنی داڑھی کو پکڑا اور ایک مٹھی سے جو زیادہ تھی اسے کاٹا۔ غور کیجئے، یہ حدیث صحیح بخاری میں موجود ہے۔ حضرت عبداللہ ابن عمر نے حج اور عمرے کے موقع پر نبی کی یہ بات سنائی کہ نبی فرماتے ہیں داڑھی بڑھاؤ، لیکن کتنی بڑھاؤ؟ کتنی بڑھاؤ؟ آپ نے مٹھی میں داڑھی پکڑا اور کاٹا اور فرمایا اتنی بڑھاؤ، اور ایسے موقع پر کاٹا جب لاکھوں لوگوں کا مجمع تھا، تاکہ لوگوں کو معلوم پڑ جائے کہ سنت
ایک مٹھی داڑھی ہے، ایک قبضہ داڑھی سنت ہے، اس سے زیادہ سنت نہیں ہے۔ ان کی جو ناف سے نیچے جا رہی ہے 3 میل لمبی داڑھی، ذرا ان سے پوچھو اس کی دلیل کیا ہے؟ کسی غیر مقلد کی ماں نے جنا ہو تو اس کلیم حنفی کے سامنے ایک صحیح مرفوع حدیث پیش کر دے کہ ناف سے نیچے تک داڑھی رکھنا سنت ہے۔ اگر واقعی میں دم ہو تو ثابت کر دے، ورنہ صحیح بخاری میں حضرت عبداللہ ابن عمر کی روایت ہے کہ آپ نے داڑھی کو پکڑ کر ایک مٹھی سے زیادہ والی داڑھی کاٹ دی۔ درود پاک پڑھ دے، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد مبارک وسلم، صلو علیہ